इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिय हत्ता मतलइल फ़ज्र सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या ख़ातमन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या जद्दल हसन वल हुसैन। नबी पाक साहिबुल औलाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन काम रमदान ईमानन व इहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, जिसने माह रमज़ान मुबारक के रोज़े ईमान और एहतिसाब के साथ रखे उसके साबिका गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। दूसरी हदीस पाक है कि मन काम रमदान ईमानन व एहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, जिसने माह रमज़ान मुबारक की रातों को क़याम किया उसके साबिका गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। और तीसरी हदीस पाक है, मन काम लैलतुल क़द्र ईमानन व इहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, और जिसने लैलतुल क़द्र को ईमान और एहतिसाब की रात एहतिसाब के साथ क़याम किया उसके साबिका गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। और लैलतुल क़द्र के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है कि ये वो रात है कि जिस रात में हमने कुरान को नाज़िल फरमाया। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, और तुम कोई कयास और तुक्के के साथ नहीं बता सकते कि इसकी शान कितनी है। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, फरमाया ये जो कद्र की रात है ये 1000 महीनों से भी अफजल है। बराबर नहीं कहा, 1000 महीनों के बराबर नहीं बल्कि 1000 महीनों से भी अफजल है। अब खुदा जाने कि वो और कितनी अफजल है, लेकिन ये 1000 महीनों से भी अफजल है। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम, इस रात में फरिश्ते नाजिल होते हैं और रूहुल अमीन जिब्रील अमीन नाजिल होते हैं। बिइज़्नि रब्बिहिम, अपने रब की इजाज़त के साथ, मिन कुल्लि अम्रिन, हर काम के साथ जो शान वाला काम है। मसलन रिज़्क़ के नुज़ूल में वो उतरते हैं, और इसी तरह इल्म के हुसूल, इल्म अता करने के लिए उतरते हैं, रिज़्क़ अता करने के लिए उतरते हैं, और अमन अता करने के लिए, मौत के बारे में इस रात फरिश्ते नाजिल होते हैं। कुल्ले अमरिन, हर किस्म का काम जो अगले साल तक होने वाला है फरिश्ते इस रात नाजिल लेकर आते हैं। और साथ ही एक और काम करते हैं, सलामुन, उम्मत मोहम्मदिया को सलामती पेश करते हैं। हिया हत्ता मतलइल फ़ज्र, कब तक? जब तक फजर तुलू न हो जाए। फजर के तुलू होने तक फरिश्ते भी सलाम करते हैं, रूहुल अमीन भी सलाम करता है। तो ये रात है कौन सी, इसके बारे में नबी कायनात जाने दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस पाक है, फरमाया लैलतुल क़द्र को आखिरी ताक रातों में तलाश करो, आखिरी अशरा की ताक रातों में, 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं रात को। बेहतर है कि इन 5 रातों में ही जागा जाए, इन 5 रातों में ही बेदारी इख्तियार की जाए, या कम अज़ कम इशा की नमाज जमात के साथ और फजर की नमाज जमात के साथ बंदा पढ़ ले। तो चूँकि हदीस पाक है कि जिसने इन 2 नमाज़ों को जमात के साथ पढ़ा उसको पूरी रात की बेदारी का सवाब अता किया जाता है। तो जब इन रातों में वो दोनों नमाज़ों को जमात के साथ अदा करेगा तो लामहल्ला तौर पे उसे वो लैलतुल क़द्र नसीब हो जाएगी। और इस रात में एक एक अमल जो है वो 1000 महीनों के अमल से भी बेहतर है। लेकिन उम्मत का एक मामूल रहा है 27वीं, यानी 27वीं रात को लैलतुल क़द्र, उम्मत की बड़ी कसरत 27वीं को लैलतुल क़द्र कहती है। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ताला से पूछा गया कि 27वीं को ही लैलतुल क़द्र क्यों कहा जाता है? तो आपने इरशाद फरमाया कि लैलतुल क़द्र जो है, यानी ये कदर की जो रात है, ये सूरह नाज़िल जो की गई अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सूरत में, जिसको सूरह लैलतुल क़द्र का जिक्र किया, इस पूरी सूरत के अल्फाज हैं 30। ये पूरी सूरत के अल्फाज कितने हैं? 30। और इसमें जो लफ्ज़ हिया आया है ये 27वें नंबर पे आया, और हिया का माना है वो रात। हिया का माना क्या है? वो रात, जिस रात की ये शान है। तो फरमाया ये लफ्ज़ चूँकि 27वें नंबर पे आया इसलिए वो 27वीं रात है। एक दलील दी। दूसरी हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस भी फरमाते हैं, दूसरी दलील ये है, इस सूरत में लैलतुल क़द्र जो लफ्ज़ आया है ये 3 बार आया है। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र 1, वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र 2, लैलतुल क़द्र 3। और लैलतुल क़द्र के हरफ हैं 9, लाम या लाम ते, अलिफ लाम काफ दाल रे, कितने हैं? 9। और 9 हरफ हैं इसके, और 3 बार आया तो 9 दिए 27, इसलिए ये 27वीं की रात है। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी सहासिता के अंदर हदीस है, वो कहते हैं हज़रत बिलाल मुअज़्ज़िन रसूल कि मैंने खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम से पूछा, या रसूलल्लाह वो कौन सी रात है? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो 27वीं रात है। तो इससे पता चल गया कि 27वीं में एक हदीस शरीफ भी हमारे पास आ गई, कुरान मजीद फुरकान हमीद से इस्तिदलाल भी आ गया। लिहाजा बिलखुसूस उम्मत मोहम्मदिया जो 27 मना रही है ये इस्तिदलाल और दलाइल की वजह से है। लेकिन बाकी रातों को भी जागना चाहिए ताकि उन रातों में भी अगर लैलतुल क़द्र आ जाए तो बंदे को वो रात नसीब हो जाए। ये रात क्यों नाजिल की गई?
کیوں اللہ رب العالمین نے اتنا درجہ بڑھایا؟ روایات کے اندر آتا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ذکر کیا ایک بہت بڑے ولی کا کہ وہ دن کو روزہ رکھتے اور ساتھ جہاد کرتے اور رات کو وہ بیداری اختیار کرتے. اس طرح انہوں نے 1000 مہینوں تک ایسے کیا. کتنے مہینے؟ 1000 مہینوں تک. اور وہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں سے تھے. ان کا نام تھا شمعون. نبی پاک علیہ السلام نے ان کا ذکر کیا. کافر ان سے بڑا تنگ ہوئے. آخر انہوں نے اس کی بیوی کو لالچ دیا کہ تم اپنے خامد کو باندھ کے ہمارے حوالے کر دو، ہم منہ مانگا تمہیں سونا دیں گے. عورت تھی، لالچ میں آ گئی تو اس نے اپنے خامد کو رسیوں سے باندھ دیا. لیکن شمعون جو تھے یہ بہادر تھے، انہوں نے وہ رسیاں چھڑا لی اور اپنی بیوی سے پوچھا کہ یہ کس نے کیا، یہ تو نے کیوں کیا؟ اس نے کہا کہ میں تمہاری طاقت چیک کرنے کے لیے کہ تمہارے اندر قوت اور پاور کتنی ہے. بہرحال پھر کچھ دنوں کے بعد انہوں نے لوہے کی زنجیروں سے باندھا. آپ جب بیدار ہوئے تو آپ نے اپنی بیوی سے کہا کہ یہ تو نے باندھا ہے؟ کہنے لگی ہاں میں نے باندھا، میں نے ذرا چیک کرنا تھا، رسیاں تو تم نے چھڑا لی، پتہ چل جاتا ہے کہ لوہے کی زنجیروں سے آزاد ہوتے ہو کہ نہیں، میں تمہاری پاور چیک کر لی ہوں. خیر انہوں نے زور لگایا، وہ بھی ٹوٹ گیا. تو وہ خود ہی کہنے لگے کہ مجھے نہ رسیاں قید کر سکتی ہیں نہ لوہے کی زنجیریں، ہاں جو یہ میں نے لمبے لمبے بال رکھے ہوئے ہیں گیسو، ان سے اگر مجھے باندھا جائے تو میں اس کو چھڑا نہیں سکتا. اب قضا وقت مقرر ہو چکا تھا، شہادت مقدر میں تھی، وہ زبان سے کہہ بیٹھے. ان کی بیوی نے ایک دن جب وہ سوئے ہوئے تھے وہ گیسو کاٹ دیا اور گیسوں سے باندھ دیا. ادھر کافروں کو کہہ دیا، کفار آئے اور ان کو شہید کر دیا ان کی، اور پھر مسلح کیا، یعنی ناک بھی کاٹ دی اور آنکھیں بھی نکال دی، کان بھی کاٹے، ایک ایک عضو ان کو کاٹ کے شہید کیا. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اس بستی پر، اس علاقے پہ عذاب نازل فرما دیا. بہرحال یہ واقعہ سنایا تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ یا رسول اللہ، اتنی لمبی عبادت کرنے والے، لمبی عمریں پانے والے، ہم تو ان جیسا نہ عمل کر سکتے ہیں نہ اتنی لمبی عمریں ہیں، ہم ان کے ثواب تک کیسے پہنچیں گے؟ صحابہ کرام غمگین ہوئے. اللہ رب العالمین نے یہ سورہ نازل فرمائی کہ اے محبوب آپ کی امت کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں، ہم ایک رات ایسی اتار رہے ہیں کہ جو 1000 مہینے سے بھی افضل ہوگی. یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا امتی 1000 مہینے کے بعد جس مقام تک جا پہنچا ہے، آپ کا امتی ایک رات میں وہاں پہنچے گا. اس لیے یہ رات بیداری اختیار کرنی چاہیے. کاروبار، بزنس، ہر چیز ٹھپ کر کے نماز عشاء، بلکہ ہو سکے تو یہ رات شروع ہوتی ہے مغرب سے ہی آپ عبادت کا جو ہے وہ شیڈول بنائیں، درود پاک کی کثرت، استغفار کریں. اور اس رات کا ایک ایک عمل 1000 مہینے کے اعمال سے بہتر ہے. نفل پڑھیں، ذکر و اذکار کریں، درود پاک پڑھیں. نفلی عبادات میں سب سے بہتر جو ہے عبادت جو ہے وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات والا صفات پہ درود و سلام پڑھنا ہے. اور چونکہ فرشتے پھر پوری دنیا کا دورہ کرتے ہیں اور وہ اترتے ہیں، روح الامین بھی جو ہے وہ سلام پیش کرتے ہیں، اور یہ سارے کے سارے فرشتے پھر بارگاہ رسالت میں بھی حاضری دینے جاتے ہیں. بہتر ہے کہ اس رات بکثرت سے بندہ اکیلا ہو کے بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ انور کا تصور کر کے حضور پر درود و سلام کی کثرت کرے. اور اس رات قرآن پاک کی بھی تلاوت کریں، بالخصوص سورہ یاسین اور جو صورتیں آتی ہیں، کیونکہ اس رات کیا نازل ہوا ہے؟ قرآن نازل ہوا ہے. تو جب قرآن نازل ہوا ہے تو بہترین عبادت بھی قرآن کی تلاوت، وہ بھی آپ کریں. اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.